كان زارتها. लोग हमारे पास आ गए कि भाई 18 दिन है, फौज बमबारी कर रहे हैं, शिलिंग हो रही है, कोबरा हेलीकॉप्टर आ रहे हैं, कर्फ्यू है, खाना नहीं है, पीना नहीं है, पानी नहीं है, दवाई नहीं है, लोग मर रहे हैं, ख़वातीन की ये हालत है, ट्रकों में बच्चे हिला रहे हैं। तो खुदा के लिए आप मैदान में आ जाए। ये तालिबान तो इस वक्त रहने वाले थे, इन इलाकों के लोग हमें जानते थे, मैं उनको जानते था, हमारे जरगे वालों ने हमसे राबिता किया। इस हद तक हम पहुंच गए कि फजलुल्लाह ने कहा कि आप डीर स्कूल में आ जाओ, हम मुखाबिरे पे आपसे बात कर रहे हैं। उन्होंने मुझे कुछ शराइत पेश की, जो माहिर आप कर रहे हैं फौज के साथ और हमारे साथ, तो टाइम का पाबंदी करेंगे। दूसरा है कि फ़ौज ने ये बात बताई है कि हमने इतना सैकड़ों तालिबान मरवाए हैं, तो वो तालिबानों की लाशें हमें हवाला कर रहे हैं। ये भी कहा है कि इतना तालिबान हमने कैद करवाए हैं, तो वो कैदी हमें दे दे। मुझे पता है कि भाई तालिबान जो है ना, हम तो इस वक्त रहने वाले कितने मरे हैं नहीं मरे हैं पहाड़ों में तो पता नहीं चल रहा थी, लेकिन यहाँ पे तो कोई तालिब मैंने नहीं देखा था हमारा। वो सारे उनकी जो शराइत हमने पेश कर दिए तो आर्मी मुतफिक नहीं हुआ। नमाज ईशा से लेकर नमाज फजर तक ऐसी शिलिंग, ऐसे मटर गोले कुजा बांधने पे कि उसकी मैं मिसाल आपको नहीं पेश कर सकता। तो इस वक्त ब्रिगेडियर साहब ने मुझे फ़ोन किया कि भाई जो शराइत है मैं सबको तस्लीम करता हूँ, आप आ जाए। मैं सुबह चला गया। ब्रिगेडियर ने कहा कि आप तालिबान को कितने वक्त में निकालेंगे? तो मैंने कहा कि भाई 18 दिन में आपके साथ टैंक है, बख्तरबंद गाड़ियाँ है, शिलिंग है, तोपखाना है और भारी असला है, लेकिन 18 दिन की लड़ाई में आपने तालिबान को नहीं निकाला, तो मैं 4 घंटे में किस तरह निकाल सकता? तो ब्रिगेडियर हंस पड़ा। उसने कहा कि आखिर कितने में? मैंने कहा कि भाई मुझे 4 दिन दे। तो उसने कहा कि नहीं 4 तो बहुत ज़्यादा है। मैंने कहा 2 दिन। खुदा की फजल से 2 दिन के अंदर तालिबान के साथ हमारा मुज़ाकरात कामयाब हो गई। तमाम मीडिया ने बहुत ज़ोर शोर से ये खबर सुनाई कि अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि खूब में मंजर का तालिबान और फ़ौज की मुज़ाकरात कामयाब हो गई। तालिबान को कुज़बानी से निकलना पड़ेगा। पहले तालिबान की जंग की वजह से और काफ़ी लोग मारे गए, और उसके बाद फिर आर्मी ऑपरेशन हुआ तो बहुत सारे लोग मारे गए। तो अब ऐसे बेशुमार ख़ानदानें हैं जो इंतहाई गरीब हैं और फैमिलीज़ हैं, बच्चे हैं, इसमें बेवा ख़वातीन हैं जो बेसर सामानी के आलम में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बल्कि मैं यहाँ तक कहूँगा, अच्छी बात नहीं है कि मुझे एक इंतहाई बाअसर आदमी ने कहा, चुपके से मुझे कहा कि इसमें से अक्सर प्रोस्टिट्यूट बन गए। आप यहाँ पे आके देखें तो ऐसे ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल बूढ़े बूढ़े माँ बाप रह गए और बाकी लोग ज़िबा हो गए, बाकी लोगों को गोलियां मार दी गई, बच्चियों को उठा के तालिबान ले गए। किससे पूछे? तालिबान ने तो हम पे अपना वक्त गुजार लिया। जब ऑपरेशन हुआ, क्राइसिस हुई, मैं अपना खुद का वाक़या सुनाता हूँ कि मैं अपनी खुद की गाड़ी में आ रहा। जब हम चेक पोस्ट पर गुजर रहे थे तो मैंने ID कार्ड उनको दिया, तो आर्मी वाले ने कहा कि आपका तो लिस्ट में नाम है, तालिबान की लिस्ट में आपका नाम है। और उन्होंने मुझे डायरेक्ट जो है ना आंखें बांध की और हाथ जो है ना पीछे बांध की और डायरेक्ट ले गए मुझे। मैंने उनसे पूछा एक दिन कि अगर मेरा कोई कसूर है, मुझ में आपको कोई इस तरह तालिबान वाली हरकत दिखती है तो मुझे यहाँ मार के दरिया में डाल दो, अगर नहीं दिखती तो क्यों मुझे यहाँ रखा हुआ है। 60 दिन जब मैंने गुजारे तो उन्होंने मुझे एक सारी बोल के मुझे छोड़ दिया। अपनी पोजीशन भी तो मुझे एज अ सिटीजन मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं क्लियर करूं। तो अगर ऐसी कोई गलती हो गई, जो माइनर सी गलतियां हो जाती हैं वॉरिंग सिचुएशन में, ठीक है, तो ये इतनी बड़ी बात नहीं है। हमें इससे साइकोलॉजिकली ऊपर आना चाहिए। ये नहीं कि वहीं पे देर हो जाना चाहिए कि भाई आर्मी ने ऐसा कर दिया। ठीक है, आप ये देख रहे हो कि आर्मी ने मेरे साथ ऐसा कर दिया, लेकिन हम जो आज़ाद घूम रहे हैं, मैं जो आपको इंटरव्यू दे रहा हूँ किसी खौफ व ख़तर के बगैर, ये भी तो आर्मी का ही एहसान है।
یہاں تک کہ جب طالبان جیسے گئے اور ملٹری آپریشن ہوا تو لوگوں نے گھروں کو لوٹ لیا سارے، سب جتنے بھی طالبان کے گھر تھے بڑے بڑے گھر وہ سب انہوں نے لی، پوری فیملیز یہاں سے شفٹ ہو گئی، بچے بیویاں، تو ان کے رشتہ دار بھی کوئی نہیں آ رہے؟ رشتہ دار اصل میں آرمی نے ایسا آپریشن یہاں پہ کیا، سرچ آپریشن، کہ ان کے پورے خاندان کو یہاں سے بتا دیا، اور ان کی جتنی بھی لینڈ تھی وہ گورنمنٹ آف KPK کو 100 ایئرس کے لیے کہ 100 ایئرس تک ان کے جو وہ پوتے پڑپوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ ابھی خیر ہے، کوئی کچھ نہیں کہتا، کوئی تعلیق نہیں ہے، میں نے تو نہیں دیکھا، ہم بازار بھی جاتے ہیں، میں آج بھی اپنا سودا لے کر آئی ہوں، کسی نے کچھ بھی نہیں کہا۔ 9 ستمبر 2012 کو طاہرہ بی بی نے بڑے یقین سے کہا کہ اب سوات میں کوئی طالبان موجود نہیں، مگر صرف 1 مہینے بعد ہی یعنی 9 اکتوبر 2012 کو طالبان کے 14 سالہ ملالہ یوسفزئی پر قاتلانہ حملے نے یقیناً طاہرہ بی بی کی امید اور یقین کو دھچکا لگایا ہوگا، اور اپنے سیکیورٹی اداروں پر ان کا یقین متزلزل ہو گیا ہوگا۔ اس واقعے نے پورے پاکستان میں دکھ اور تشویش کی ایک لہر دوڑا دی، اور پاکستان کی اکثریت نے جب طالبان کی اس مکروہ حرکت پر نفرت اور غم و غصے کا اظہار کیا تو انتہا پسند سوچ رکھنے والی مذہبی سیاسی جماعتیں اپنے سازشی ہتھ کنڈوں کے ساتھ طالبان کی حمایت میں سوشل میڈیا پر متحرک ہو گئیں اور اس واقعے کو مشکوک بنانے کی ناکام کوشش کرنے لگیں۔ جناب خوشحال حیات خان کو ممبر منتخب ہونے پر مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں، اور میں ان سے توقع رکھتی ہوں کہ آپ سوات کے بچوں کے مسائل حل کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے۔ آج کے سیشن کے لیے اسمبلی سیکریٹریٹ کو بچوں کے حقوق کے حوالے سے 10 قراردادیں موصول ہوئی ہیں۔ میں معزز رکن اسمبلی جناب خوشحال حیات خان کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ تعلیم کی اہمیت کے حوالے سے اپنی قرارداد پیش کرے۔ جی خوشحال۔ ملالہ کا ہمیں پتہ چلا تو ہم فوراً وہ سینٹرل ہاسپٹل جانے کے لیے نکلے، وہ اتنے غمگین تھے وہاں پہ جیسے سب کوئی قیامت آئی ہو سوات میں، بالکل سناٹا سا تھا، کوئی لگتا ہی نہیں تھا کہ یہاں پہ لوگ رہتے ہیں، سب کے چہرے اتنے پریشان تھے کہ جیسے کسی کے گھر میں ماتم ہوا ہو۔ لیکن یہ ابھی آہستہ آہستہ مطلب پتہ نہیں کون لوگ ہیں جو کہ اینٹی پاکستان ہے یا اینٹی سوات ہے کہ اینٹی وومن ہے کہ وہ یہ چیز کر رہے ہیں۔ خود دیکھا ہے، وہ پہلے جیسے اسے گولی لگی وہ گئے عیادت کے لیے دیکھنے کے لیے، اور انہوں نے کہا کہ ہاں گولی لگی تھی، اور وہ ابا سے بات بھی کر رہی تھی، تو جیسے انہوں نے دیکھا ہوا ہے تو پتہ ہے ان کو کیسا ہوا ہے۔ تو پھر یہ والی کیسے یہ کمپین ایک پوری بن گئی کہ ہوا ہی نہیں کچھ؟ تو آپ فیس بک پہ بھی دیکھ لیں تو ہر دوسری پکچر میں وہ یہی بتا رہے ہیں کہ یہ لعنت ہے، اور سلالہ سے ملالہ تک سب ایک ڈھونگ ہے، اور یہ ایک طبقہ ہی ہوگا جو یہ سب کر رہا ہے، تو وہ مخالفین ہی ہوں گے اور کون ہوں گے۔ کسی نے بہت اچھی پلاننگ کی ہوئی تھی کہ ڈائریکٹ یہ نہیں کہا جا سکتا تھا کہ ملالہ یوں ہے یا یہ ہے۔ پہلا اسٹیپ انہوں نے یہ لیا کہ ملالہ کے والد نے خود یہ اٹیک کروائے ہیں، لوگ ان کے والد کے خلاف ہوئے۔ اس کے بعد جب دیکھا کہ اٹیک ہو گیا ہے، لوگوں کے ذہنوں پر ذہن بدل گئے ہیں، اس کے بعد فوراً ملالہ کی ذاتی زندگی پر باتیں بننی شروع ہوئی کہ ملالہ 3 ماہ کی حاملہ ہے۔ اصل میں بات یہ ہے کہ سوات کے لوگ ملالہ کے خلاف نہیں ہیں، سوات کے لوگ خود ڈرے ہوئے ہیں۔ ہر بندہ دل میں محسوس کرتا ہے کہ ملالہ صحیح ہے، لیکن ملالہ کو کوئی فیور کرنے سے ڈر ہے۔ ہم نے بہت چاہا ہم پروٹیسٹ کریں، اتنی فوج ہے، فوج ہونے کے باوجود پہلے تو اس کو ٹارگٹ کلنگ ہوتے کیسے ہیں؟ ہر انسان اپنے دل پر لا کر سوچے، اپنی اولاد پہ لا کر سوچے کہ وہ اسکول جا رہی، اس کی کیا عمر ہے، اس پر اس طرح کے اٹیکس ہو رہے ہیں۔ یہ تو بہت افسوس کی بات ہے اس طرح کی۔ خاص کر میں آرمی والوں سے بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے، آپ لوگ کے ہوتے ہوئے اس طرح کے حملے ہو رہے ہیں۔ یہ صحیح بات نہیں ہوئی ہے، جو ہوئی ہے وہ صحیح نہیں ہے۔ اگر کوئی طالبان کو میسج دینا چاہیں کیا میسج دیں؟ پہلے تو میں جانتی نہیں کسی کو، اگر میں نے جان لیا تو میں اس کو کہوں گی کہ بیٹا اللہ کے لیے آرام سے بیٹھ۔